अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं परी ज़ात की किस्त नंबर 9। लैला सबा को मैंने देखा तो चंद लम्हों के लिए तो जैसे मैं पत्थर का हो गया। बहरोज करीम को खुदा ने सिर्फ रुपए पैसे की दौलत से ही नहीं नवाजा था, कुदरत ने लैला सबा की सूरत में इसे हुस्न की ऐसी अनमोल नेमत का खजाना सौंप रखा था जो दुनिया में बहुत कम खुश नसीबों के हिस्से में आता है। लैला हुस्न और नज़ाकत का एक मुकम्मल इम्तिजाज थी। मगरबी लिबास में मलबूस, स्याह स्लीपर के ऊपर मैरून शर्ट और गले में स्याह स्कार्फ, खुले बाल और बड़ी बड़ी स्याह आंखों में नींद का खुमार। बहरोज करीम की फिक्र अपनी जगह बिल्कुल बजा थी। इस गुलरूह की हिफाजत के लिए सारे दुबई को भी मामूर कर दिया जाता तो ये कम होता। करीम ने लैला से मेरा तारुफ करवाया। इससे मिलो, ये परीजाद है, मेरा नया असिस्टेंट। मैंने चौंक कर बहरोज की तरफ देखा। वो लैला से उर्दू में बात कर रहा था। लैला ने नखवत से मेरी तरफ देखा और अंग्रेजी में बहरोज से कहा, ओ कम ऑन आगा, आपकी पसंद को क्या होता जा रहा है। बहरोज ने मुस्कुरा कर मेरी तरफ देखा और अंग्रेजी में ही मुझे लाउंज के साथ मुल्हिक दूसरे कमरे में इंतजार करने का कहा। शायद वो लैला सबा को ये जताना चाह रहा था कि मैं अंग्रेजी जानता हूँ। मैं चुपचाप वहाँ से निकल आया, मगर मेरे जाने के बाद भी लैला और करीम की ऊंची आवाज़ की बहस मेरे कानों तक पहुँचती रही। खास तौर पर जब करीम ने लैला को ये बताया कि अब मैं घर से बाहर निकलते वक्त हमेशा लैला के साथ रहूंगा, तो लैला की आवाज़ मजीद ऊंची हो गई। ये आप क्या कह रहे हैं आगा? अब ये शख्स मेरा साया बना रहेगा? आप ये तो सोचें कि जब ये मेरे साथ चलेगा तो मेरा कितना मजाक बनेगा। इससे तो बेहतर है कि मैं घर से बाहर ही ना निकलूं। बहरोज करीम ने अपने मखसूस ठंडे लहजे में बीवी को समझाया कि मेरा इसके साथ बाहर जाना क्यों नागुज़ीर है, और ये कि वो ये सब कुछ लैला की मोहब्बत में कर रहा है, वरना वो परदेश जाकर भी लैला की तरफ से परेशानी में मुब्तला रहेगा। बहरहाल एक लंबी बहस और तकरार के बाद आखिरकार वो लैला को मामले की नज़ाकत समझाने में कामयाब हो गया। इस दिन मुझे एहसास हुआ कि मोहब्बत का रंग कितना ताकतवर होता है, कि जो बहरोज करीम जैसे फौलाद को भी बुरबुरी मट्टी में तब्दील कर सकता है। मुझे नया हुक्म ये मिला कि मैं अपना ज़रूरी सामान लेकर अनेक्सी में मुंतकिल हो जाऊं, ताकि अगर कभी लैला को अचानक बाहर जाना हो तो इसे मेरा इंतज़ार न करना पड़े। मगर मेरी उलझन बढ़ती ही जा रही थी। बज़ाहिर ये सीधा साधा नज़र आने वाला मामला मुझे बहुत टेढ़ा दिखाई दे रहा था। जाने क्यों मुझे ऐसा लग रहा था कि बात सिर्फ लैला की हिफाजत से कहीं ज़्यादा बढ़कर है। और फिर मेरे इस खदशे की तस्दीक भी जल्द ही हो गई जब एयरपोर्ट रवानगी से कबल बहरोज ने मुझे बुलाकर सख्ती से ताकीद की कि घर से बाहर मुझे हर लम्हा लैला के साथ रहना होगा और रोज़ाना की रिपोर्ट देना होगी। बहरोज के लंदन जाने से पहले मैं अनेक्सी में मुंतकिल हो चुका था। फिरोज ने लैला के उर्दू बोलने का मुअम्मा भी हल कर दिया। दरअसल लैला तुर्की से ताल्लुक़ रखती है और बहरोज ने इसे वहीं इस्तांबुल के एक मेले में देखा और इस पर दिल हाल बैठा। लैला ने बहरोज की मोहब्बत में उर्दू सीखी और अब वो टूटी फूटी उर्दू बोल भी लेती है। ये इनकी शादी का दूसरा साल था, मगर मैं बदकिस्मती से पहले रोज़ ही लैला सबा की नज़रों में एक नापसंदीदा शख्स करार पा चुका था, क्योंकि इसे बहरोज के लगाए हुए मेरे पहरे से शदीद चिढ़ हो गई थी और इसकी झंझनाहट का सारा नज़ला मुझ पर गिरना था। लेकिन अगर बहरोज ये हुक्म ना भी देता तब भी लैला जैसी माहरूख का मुझ जैसे भद्दे शख्स से नफरत करना लाजमी था, खास तौर पर इस वक्त जब इस शख्स की हमसफरी की शर्त भी लाजमी करार दे दी गई हो। मैं अनेक्सी में अपने कमरे में आराम कुर्सी पर बैठा बहुत देर तक सामने दीवार पर लगे बड़े आईने को देखता रहा। मुझे आईने पसंद नहीं थे, मगर हर घर में हर दीवार पर लगे ये शीशे हर पल मेरा रास्ता काटते रहते थे। और घर पर ही क्या मुनहसिर, बाहर गली में, सड़क पर, गाड़ियों में, इमारतों के अंदर हर तरफ मेरे ये दुश्मन मेरी ताक में घात लगाए बैठे रहते थे। कहाँ कहाँ इनसे बच जाता मैं। सारे शहर में जा बजा ये मेरा मुंह चिढ़ाने और मेरा मजाक उड़ाने के लिए मुझे खड़े मिलते थे। मैंने सोच लिया था कि अगर जिंदगी में कभी मुझे अपना घर बनाने का मौका मिला तो इसमें किसी आईने की जगह नहीं होगी। कोई गोशा तो इस दुनिया में ऐसा हो जहां मैं बिना किसी खौफ और झिझक के सिर्फ अपने साथ रह सकूं। अगले रोज दोपहर 3 बजे के करीब मुझे घर के मुलाजिम ने आकर हुक्म सुनाया कि मालिकन लैला बाहर जाना चाहती हैं और ड्राइवर बाहर पोर्च में खड़ा मेरा इंतजार कर रहा है। मैं गाड़ी के करीब पहुंचा तो लैला सबा गुस्से में भरी खड़ी थी। इतनी देर कहाँ लगा दी तुमने कि अब मुझे तुम्हारी तैयारी का इंतजार भी करना पड़ेगा? मैंने इसे बताया कि मुझे मुलाजिम ने सिर्फ 3 मिनट पहले रवानगी का बताया है और मैं जिस हालत में बैठा था वैसे ही चला आया हूँ। मगर लैला ने मेरी बात पूरी ही नहीं होने दी और मुझे झिड़क दिया। अच्छा ठीक है, अब गाड़ी में बैठो।
میں کسی فضول بحث کے موڈ میں نہیں ہوں۔ میں چپ چاپ ڈرائیور کے ساتھ آگے بیٹھ گیا اور لیلا نے عربی میں ڈرائیور سے کہیں چلنے کا کہا۔ گاڑی دبئی کی بارونق سڑکوں سے ہوتی ہوئی ایک جدید طرز کی کالونی میں داخل ہو گئی، جہاں اونچے اونچے پرتعیش اپارٹمنٹس کی بہت سی قطاریں ترتیب سے جڑی ہوئی تھیں۔ ہماری گاڑی جے سیریز کے اپارٹمنٹ کی قطار کے سامنے آ کر رک گئی۔ لیلا نیچے اتری تو میں بھی نیچے اتر آیا۔ اس نے غصے سے میری طرف دیکھا۔ تم کہاں اتر آئے؟ یہیں نیچے میرا انتظار کرو، میں اپنی سہیلی سے مل کر آتی ہوں۔ میں نے سر جھکا کر جواب دیا، مجھے آپ کو اکیلا نہ چھوڑنے کا حکم ہے، میں آپ کی سہیلی کے اپارٹمنٹ تک آپ کے ساتھ چلوں گا۔ لیلا میری بات سنتے ہی آپے سے باہر ہو گئی۔ ہاؤ ڈیئر یو، تمہاری ہمت کیسے ہوئی مجھے پلٹ کر جواب دینے کی؟ اپنی اوقات میں رہو ورنہ۔ اس بات پر مجھے اپنا لہجہ سخت کرنا پڑا۔ معافی چاہتا ہوں مگر یہ مالک کا حکم ہے۔ ہمارے تعاقب میں آنے والی گارڈ کی گاڑی کچھ فاصلے پر کھڑی ہو چکی تھی اور مجھے ان کی بے چینی سے ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے انہیں ہمارا یہاں زیادہ دیر رکنا کچھ پریشان کر رہا تھا۔ لیلا نے غصے سے دانت پیسے اور پیر پٹکتی ہوئی اندر لفٹ کی جانب بڑھ گئی۔ 15ویں منزل پر لیلا کی دوست کا اپارٹمنٹ تھا۔ اس نے اپارٹمنٹ کا دروازہ کھولا تو دونوں سہیلیاں یوں ملیں جیسے برسوں بعد ملاقات ہوئی ہو۔ لیلا اندر چلی گئی اور میں باہر راہداری میں ایک جانب دیوار کے ساتھ لگے لوہے کے بینچ پر بیٹھ گیا۔ تقریباً 2 گھنٹے بعد وہ دونوں باہر نکلیں۔ لیلا نے قریبی سپر مارکیٹ سے کچھ خریداری کی اور ہم اس کی سہیلی کو اپارٹمنٹ کے باہر چھوڑ کر واپس گھر چلے آئے۔ لیلا نے گاڑی سے اترتے ہی چیخ کر فیروز خان کو حاضر ہونے کا حکم دیا اور غصے میں بھری اندر چلی گئی۔ میں انیکسی میں آ کر بستر پر دراز ہو گیا۔ تھوڑی دیر بعد فیروز خان بھی وہاں نازل ہو گیا۔ تمہاری مالکن سے کوئی بحث ہوئی تھی آج؟ ہاں، وہ اکیلے جانے کی ضد کر رہی تھی۔ میں نے صرف مالک کے حکم کی تعمیل کی۔ فیروز نے ایک لمبی سانس بھری۔ آئندہ ایسی نوبت نہ آئی تو بہتر ہے۔ لیلا مالکن مالک کی بہت چہیتی ہیں، وہ یہ سب برداشت نہیں کریں گے۔ یوں سمجھ لو کہ تم 2 دھاری تلوار پر چل رہے ہو اور تمہیں دونوں جانب ہی اپنا وزن برابر بچائے رکھنا ہے، ورنہ کٹ کر 2 حصوں میں تقسیم ہو کر گر پڑو گے۔ فیروز جاتے جاتے مجھے ایک نئی الجھن میں مبتلا کر گیا تھا۔ اگر میں بہروز کریم کا حکم مانتا تو لیلا کی ناراضگی یقینی تھی، اور اگر لیلا کی ہدایت پر عمل کرتے ہوئے اس سے دور رہتا اور مکمل نگرانی نہ کرتا تو بہروز کے حکم عدولی ہوتی، اور دونوں صورتوں میں سزا میرے ہی مقدر میں تھی۔ شام ڈھلتے ہی گھر کے حال سے پیانو کی مدھر تانیں ابھرنے لگیں۔ کوئی پیانو پر بہت خوبصورت دھن بجا رہا تھا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی میرے قدم حال کی جانب بڑھ گئے۔ ایک بوڑھی انگریز استانی پیانو بجاتے ہوئے لیلا کو پیانو کا سبق دے رہی تھی۔ میں نے لاؤنج کی کھڑکی سے ہال کے اندر کا منظر دیکھا تو الٹے قدموں واپس چلا آیا۔ گویا لیلا صبا کو پیانو سیکھنے کا شوق تھا۔ چلو ایک بات تو ثابت ہوئی کہ کم از کم خوبصورت اور بدصورت لوگوں کے اندر دل ایک سا ہی ہوتا ہے، ورنہ میں تو آج تک یہی سمجھتا رہا کہ بدصورت لوگوں کا دل شاید کچھ کم دھڑکتا ہوگا۔ اگلے روز لیلا صبح سویرے ہی کہیں جانے کے لیے تیار کھڑی تھی۔ شاید ڈرائیور تک بہروز کریم کی ہدایت پہنچا دی گئی تھی، ورنہ لیلا کا بس چلتا تو وہ اکیلی ہی ڈرائیور کے ساتھ نکل چکی ہوتی۔ آج لیلا نے مجھ سے زیادہ بحث نہیں کی اور ڈرائیور سے جمیرہ کی طرف سے چلنے کے لیے کہا اور خام خواہ شام تک مالز میں خریداری کرتی رہی۔ جانے یہ امیر عورتوں کو شاپنگ کا اتنا شفٹ کیوں ہوتا ہے؟ شاید یہ بھی ایک طرح کی بھوک ہوتی ہے، اور یہ بھوک صرف بھرے پیٹ ہی لگتی ہے۔ شام کو گھر واپسی کے بعد میرے کان نہ چاہتے ہوئے بھی پیانو کی اس خوبصورت دھن کی آس کرنے لگے۔ سماعت کو بھی کبھی کبھی بڑی شدید بھوک لگتی ہے، خاص طور پر مجھ جیسوں کی سماعت جو ساری عمر کسی زبان سے 2 میٹھے بول سننے کے لیے ترستے رہتے ہیں۔ ہماری سماعت انسانوں کی زبان سے مایوس ہو کر قدرت کی بکھیری دیگر آوازوں میں اپنے حصے کی چاشنی ڈھونڈنے لگتی ہے۔ مجھے بہتے پانی کی آواز، بارش کی خاموش بوندوں کی ٹپ ٹپ، سرسراتی ہوا، جھرنوں اور ایسی میٹھی دھنوں کی سرگوشیاں ہمیشہ اپنی جانب کھینچتی تھیں۔ سو جب پیانو کی لے چھڑی تو میں بے اختیار انیکسی سے نکل آیا اور باہر باغیچے میں لاؤنج کی کھڑکیوں کے آس پاس ٹہلنے لگا۔ جانے کتنی دیر بعد اندر سے آواز آنا بند ہوئی اور بوڑھی پیانو ٹیچر سر پر اسکارف ٹھیک کرتے ہوئے باہر نکلی اور گیٹ کی طرف چل پڑی۔ میں نے جلدی سے آگے بڑھ کر اسے سلام کیا اور بہروز کے خادم کی حیثیت سے اپنا تعارف کروایا۔ وہ خوش دلی سے مسکرا دی۔ اس کا نام مارتھا تھا۔ میں نے مارتھا سے درخواست کی کہ کیا وہ مجھے بھی پیانو بجانا سکھا سکتی ہیں۔ میں اسے پورا معاوضہ دینے پر بھی تیار تھا، مگر مارتھا کے چہرے پر مایوسی کی لکیریں ابھر آئیں۔ اس نے مجھے بتایا کہ اس کے پاس پیانو نہیں ہے۔ وہ تو کرسچن کالونی میں رہتی ہے اور اسکول کے بچوں اور شام کو 1-2 بڑے گھروں میں پیانو سکھا کر اپنا گزارا کرتی ہے۔ اس کی بات سن کر میری امیدوں پر بھی اوس گر گئی۔ پھر کسی خیال سے میری آنکھیں چمکیں۔ اگر میں کبھی اپنا پیانو لے سکوں تو کیا آپ مجھے بھی سکھانے آئیں گی؟
मार्था मेरा सवाल सुनकर जोर से हंस पड़ी। हाँ हाँ, क्यों नहीं, बल्कि तुम्हारे शौक को देखते हुए तो मैं तुम्हारी फीस भी आधी कर दूंगी। मार्था हंसते हुए वहां से चली गई और मेरे दिल में ये ख्वाब पलने लगा कि जाने कब मैं अपना पियानो खरीदूंगा और मार्था से पहला सबक लूंगा। अब मेरे पास अच्छी खासी रकम हर माह जमा हो जाती थी। पियानो खरीदना मेरे लिए कोई खास बड़ा मसला नहीं था, मगर इनेक्सी में पियानो रखने की इजाज़त शायद मुझे मिल ना पाती। सारी रात मैं यही सोच सोच कर करवटें बदलता रहा कि ऐसी क्या तदबीर करूं कि मेरी बरसों की दबी ख्वाहिश पूरी हो सके। जब ख्वाब रूठ जाएं तो रातें बड़ी तवील हो जाती हैं। इंसान भी अजीब है, ख्वाब देखे तो रातों पर फरेब और जाल बुनने का इल्ज़ाम लगा देता है, और ख्वाब ना आए तो इसे इसी रात की तवालत से बेजारी होने लगती है। मैं भी इस तवील रात के बाद सुबह उठा तो सर दर्द से फट रहा था। बिस्तर छोड़ने का बिल्कुल भी मन नहीं था, मगर 10 बजते ही मालकिन का पैगाम आ गया। नौकरी या गुलामी की एक तारीफ शायद अपने अंदर को कुचलना भी है। किसी तरह उठकर मुंह पर 2-4 छींटे मारे और सूजी आंखों के साथ पोर्च में पहुंच गया, मगर तवक्को के बरक्स अभी तक वहां कोई गाड़ी रवानगी के लिए तैयार नहीं थी। अलबत्ता दूसरी गाड़ी में मुहाफिज चाको चौबंद और तैयार बैठे हुए थे। कुछ देर में अंदर से एक खादमा बाहर आई और इसने बताया कि मालकिन अंदर लाउंज में मुझे याद कर रही हैं। मैं उलझा हुआ सा लाउंज हॉल की जानिब बढ़ गया, जाने अब क्या आफत आने वाली थी। लैला के मिजाज का कुछ भरोसा नहीं था, और ये बात अभी तहकीक तलब थी कि ये खलल कसरत हुस्न की वजह से था या नफरत ज़र की वजह से, क्योंकि ये दोनों ही अपने अंदर दिमागी फतूर पैदा करने की सलाहियत रखते हैं। मगर जब मैं हाल में दाखिल हुआ तो खिलाफ मामूल लैला बड़ी पुरसुकून से पियानो के करीब बैठी इसके तारों से खेल रही थी। मुझे देखकर इसने जोर से पियानो की किलों पर हाथ फेरा और मुझसे कहा, तुम्हें पियानो बहुत पसंद है, बजाना सीखना चाहते हो? मैंने हैरत से इसकी तरफ देखा। वो मुस्कुराई। मैंने कल शाम तुम्हारी और मार्था की गुफ्तगू सुन ली थी। तुम चाहो तो इसी पियानो पर मार्था से सीख सकते हो। तुम्हारे मालिक से इजाज़त मैं तुम्हें ले दूंगी। वो मेरी कोई बात नहीं टालते। मेरा जी चाहा कि इससे पूछूं कि इस कर्म खास और मेहरबानी की कोई वजह तो बताएं। इसने शायद खुद ही मेरी आंखों में मेरा ये सवाल पढ़ लिया। हाँ, मगर बदले में तुम्हें भी मुझसे कुछ तावन करना पड़ेगा। कैसा तावन? मैं कुछ समझा नहीं। वो सर झटक कर बोली, जब से मैं इस महल में आई हूँ मुझे यूं लगता है जैसे किसी कैद खाने में आ गई हूँ। बहरोज मुझसे बहुत मोहब्बत करते हैं, बहुत ख्याल रखते हैं मेरा, मगर मेरे लिए इनका ये खौफ और एहतियात की इंतहा कभी कभी मेरा दम घोंटने लगती है, जिससे सांस बंद होने लगता है मेरा। मैं अपनी हम उम्र सहेलियों से मिलना चाहती हूँ, इनके साथ शहर में घूमना चाहती हूँ। वहाँ तुर्की में तो मैं किसी तितली की तरह खुशी में उड़ती फिरती थी, मगर यहाँ मुझ पर बड़े पहरे हैं। मैंने धीरे से सर झुकाए हुए जवाब दिया, ये सब आपकी ही हिफाजत की खातिर किया गया है। मालिक के दुश्मन बहुत हैं, जो हर पल इन्हें नुकसान पहुंचाने की ताक में लगे रहते हैं। लैला ने उदासी से सर आह भरी। जानती हूं मैं, लेकिन क्या तुम नहीं समझते कि इस तरह पहरों में निकलने से मैं आगा के दुश्मनों की नजर में ज्यादा नुमाया हो जाऊंगी? अगर मैं स्कार्फ और नकाब के साथ सारा दिन भी शहर में घूमती फिरूं तो मुझे कोई नहीं पहचान सकेगा। मैंने बेबसी से इस जिद्दी लड़की की तरफ देखा। आप मुझसे क्या चाहती हैं? लैला ने गौर से मेरी तरफ देखा। मेरी नजर खुद ब खुद झुक गई। मैं सिर्फ इतना चाहती हूँ कि तुम यूं दुमछल्ला बनकर मेरे साथ ना फिरा करो। मेरी सहेलियां कितना मजाक उड़ाती हैं मेरा, मैं तुम्हें बता नहीं सकती। मेरी नजर बेइख्तियार उठ गई। लैला ने जल्दी से बात जोड़ी, मेरी बात का गलत मतलब मत लेना, मैं तुम्हारा मजाक नहीं उड़ा रही, मगर जब हम साथ चलते हैं तो मजाक बन ही जाता है। मैं सिर्फ इतना चाहती हूँ कि तुम दिखावे के लिए मेरे साथ घर से निकला जरूर करो, मगर मैं किसी मॉल या शॉपिंग प्लाजा में स्कार्फ और नकाब पहनकर अपना हुलिया बदल लिया करूंगी। तुम वहीं किसी कैफे में बैठकर मेरा इंतजार किया करना। मैं अपनी सहेलियों के साथ घूम फिर कर दोबारा वापस आया करूंगी और हम दोनों ऐसे ही मामूल के तौर पर बाहर निकल कर घर आ जाया करेंगे, जैसे तुम हमा वक्त मेरे साथ ही थे। आगा बहरोज को भी इत्मीनान रहेगा कि मेरी निगरानी के लिए तुम साथ थे। तुम्हारा भरम भी सब पर कायम रहेगा और मैं भी कुछ घंटों के लिए इन सारी जंजीरों से आज़ाद होकर अपनी जिंदगी जी लिया करूंगी। बोलो, मेरा साथ दोगे परिजाद? अपना नाम लैला सबा की जुबान से सुनकर मैं जोर से चौंका। इसने आज तक कभी मुझे यूं बराह रास्त नाम लेकर मुखातिब नहीं किया था। कुछ लहजे, कुछ बोलियां, कुछ तलफ़्फ़ुज़ और कुछ लबों की एक जुम्बश से ही आम से हर्फ, लफ्ज़ और नाम कितने मोतबर हो जाते हैं। मेरा दिल भी कितना पागल था। पल भर में ही ये भूल गया कि कल तक यही औरत मुझे किस नफरत और हकारत से पुकारती रही है, मगर मैं अभी तक इस लहजा बदलने के फन और हुनर से वाकिफ नहीं था, लिहाजा मेरा जवाब भी सीधा था। शायद मालिक मेरा यूं लाउंज में बैठकर पियानो सीखना पसंद ना करें। मेरी हदूद इस लाउंज से बाहर तक हैं। लैला ने इस मसले का हल भी चुटकियों में निकाल लिया।
کوئی بات نہیں, تم اپنی انیکسی میں پیانو رکھوا سکتے ہو, اس کا انتظام بھی ہو جائے گا. میں آج ہی تمہارے لیے ایک نیا پیانو بک کروا دیتی ہوں. ویسے بھی بہت عرصے سے میں انیکسی کی نئی تزئین اور آرائش کا سوچ رہی تھی, اسی بہانے یہ کام بھی ہو جائے گا. جواب میں کہنے کے لیے میرے پاس اب کچھ نہیں بچا تھا. اگلے 2 دن کے اندر انیکسی کو الٹ پلٹ کر رکھ دیا گیا. نیا رنگ, نئے پردے, قالین, پینٹنگز, آرائش اور سب سے بڑھ کر سیاہ رنگ کا ایک بڑا سا خوبصورت پیانو. جب کاریگر وہ پیانو انیکسی کے حال میں رکھوا کر اس کی فٹنگ کر رہے تھے تو میں وہیں بیٹھا اپنے ایک دیرینہ خواب کو پورا ہوتے ہوئے دیکھ رہا تھا. خواب حقیقت میں ڈھلنے لگے, تب بھی بہت دیر تک خواب ہمیں خواب ہی لگتے ہیں. شاید انسان سدا کا بے اعتبار ہے, یا پھر مجھ جیسے جن کے خواب سدا خواب ہی رہتے ہیں, انہیں خوابوں کی تعبیر پر ذرا دیر سے ہی یقین آتا ہے. اسی شام مارتھا نے مجھے 1 گھنٹے کی ٹیوشن میں پیانو کی بنیادی کلوں اور سروں کے بارے میں پہلی کلاس دی, اور تیسرے دن میری انگلیوں نے پہلی مرتبہ کسی دھن کو چھیڑا. اس درمیان لیلا 2 مرتبہ گھر سے باہر نکلی اور شہر کے وسط میں واقع ایک کثیر المنزلہ شاپنگ مال میں داخل ہو کر اس نے اپنے منصوبے کے مطابق خود کو صاف اور نقاب سے ڈھانپ لیا. میں وہیں ایک کیفے میں بیٹھا اس کا انتظار کرتا رہا, اور وہ قریباً 3-4 گھنٹے کے درمیان واپس لوٹ آئی. اس مال کے دونوں اطراف آنے اور جانے کے راستے واقع تھے, اور لیلا نے باہر نکلنے کے لیے پچھلے راستے کا انتخاب کیا تھا. پھر ایک دن کے وقفے کے بعد وہ اپنی اس سہیلی سے ملنے کے لیے گئی جہاں میں پہلے بھی ایک بار اس کے ساتھ جا چکا تھا, مگر اس بار اس نے مجھے نچلے فلور پر ہی رکنے کا اشارہ کیا اور خود لفٹ کے ذریعے اوپر چلی گئی. بہروز کے واپس آنے میں ابھی 2 دن باقی تھے. میں نے لیلا کی بات مان تو لی تھی, مگر اندر سے نہ جانے کیوں ایک عجیب سی بے چینی محسوس کر رہا تھا. میں جانتا تھا کہ میں بہروز کا حکم نہ مان کر بہت برا کر رہا ہوں, مگر لیلا کی آزادی کی خواہش بھی مجھے اتنی ہی جائز لگ رہی تھی. عجیب کشمکش جاری تھی میرے دل اور دماغ کے درمیان. دل کہتا تھا کہ لیلا صبا کا ساتھ دیکھ کر میں نے کچھ غلط نہیں کیا, مگر دماغ کچھ الگ ہی راگ الاپ رہا تھا. جانے یہ دل اور دماغ نامی 2 سوکنوں کی آپس میں کبھی بنتی کیوں نہیں تھی. مگر یہ خوف مجھے بہرحال مستقل لاحق رہتا کہ اگر لیلا کو اس کی مٹر گشت کے دوران کوئی نقصان پہنچ گیا تو بہروز تو کیا, میں خود بھی اپنے آپ کو کبھی معاف نہیں کر پاؤں گا. آخرکار اس شش و پنج نے جب مجھے پوری طرح نڈال کر دیا تو تیسرے دن لیلا کے مال سے نکلنے سے پہلے ہی میں ایک فیصلے پر پہنچ چکا تھا. لیلا جیسے ہی مال کے پچھلے دروازے سے باہر نکلی, میں بھی کیفے سے نکل کر اس کے پیچھے چل پڑا. لیلا نے خود کو ایک لمبی سی عبایا سے ڈھانپ رکھا تھا. وہ سڑک پار کر کے دوسری جانب بنی ایک پارکنگ میں پہنچی جہاں پہلے سے ایک سیاہ لینڈ کروزر ٹائپ گاڑی اس کا انتظار کر رہی تھی. یہ گاڑی میں پہلے بھی لیلا کی دوست کے اپارٹمنٹ کے نیچے کھڑی دیکھ چکا تھا. مطلب لیلا اپنی اسی دوست سے ملنے جا رہی تھی یا اس کے ساتھ مل کر کہیں اور گھومنے جا رہی تھی. میں نے فوراً قریب سے گزرتی ٹیکسی کو ہاتھ دیا اور اسے آگے جاتی سیاہ لینڈ کروزر کے پیچھے چلنے کا کہا. میں نے سوچ لیا تھا کہ میں لیلا کو بتائے بغیر اس کی نگرانی جاری رکھوں گا. اس طرح میری الجھن کا حل بھی نکل آئے گا اور لیلا کو بھی میری وجہ سے اپنی سہیلیوں اور رشتہ داروں کے سامنے شرمندہ نہیں ہونا پڑے گا. دبئی کی سڑکوں کا ہجوم اور ٹیکسی کے لیے مقررہ رفتار کی حد ہماری گاڑی کی راہ میں حائل تھی, مگر ہم پھر بھی کسی نہ کسی طرح اس سیاہ بڑی گاڑی کا پیچھا کرتے رہے. مگر پھر ایک سگنل کے اچانک بند ہونے کی وجہ سے لیلا کی گاڑی ہماری نظروں کے سامنے ہی دور ہوتی ہوئی اوجل ہو گئی, کیونکہ وہ ہم سے پہلے ہی سگنل پار کر چکی تھی. سگنل کھلنے کے بعد ٹیکسی ڈرائیور نے پوری کوشش کی کہ ہم دوبارہ اسے پکڑ سکیں, مگر ناکام رہے. تھک ہار کر ہم دوبارہ اسی مال کے باہر آ کر رک گئے جہاں سے میں نے ٹیکسی پکڑی تھی. مجھے کیفے میں 2 گھنٹے انتظار کرنا پڑا. تب کہیں جا کر لیلا کی صورت دکھائی دی. وہ بہت خوش نظر آ رہی تھی. ہم واپس گھر پہنچے تو لیلا اتر کر اندر چلی گئی اور میں نے انیکسی کی جانب قدم بڑھائے ہی تھے کہ میرے عقب میں ایک گرجدار آواز گونجی. اتنی دیر کہاں لگا دی تم لوگوں نے؟ میں گھبرا کر واپس پلٹا. کچھ فاصلے پر بہروز کریم کھڑا مجھے گھور رہا تھا.